बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, 14 सदियां गुजरने के बाद तिबी माहिरीन और जदीद साइंस को जिन चीज़ों की समझ आना शुरू हुई है, सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में 1400 साल पहले उसकी तस्दीक हो चुकी थी। और कदीम दौर के लोग इन चीज़ों से अपनी बीमारियों का इलाज करने के साथ साथ दीगर बहुत सारे फ़वाइद भी हासिल करते रहे हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको जैतून और कुलंजी के फ़वाइद से आगाह करेंगे और इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि इन दोनों को मिलाकर एक ऐसा शानदार नुस्खा तैयार हो जाता है जिसके फवायद आपको यकीनन हैरान कर देंगे। नुस्खा जानने से कबल आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक करें और अगर अभी तक आप हमारे चैनल उर्दू लैब का हिस्सा नहीं बने तो उर्दू लैब को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा दें। दोस्तों, जैतून एक ऐसा फल है जिसकी कसम अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में खाई है और कुरान करीम के अंदर जैतून का जिक्र 6 मरतबा आया है, जिससे इसकी अहमियत और फजीलत का खुद ही अंदाजा लगाया जा सकता है। सूरतुल अनाम में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, और बाग हैं अंगूर, जैतून और अनार के आपस में मिलते जुलते और जुदा जुदा भी। इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरतुल अनाम में ही एक और जगह इरशाद फरमाया, उसी अल्लाह ने जैतून और अनार पैदा किए जो एक दूसरे से मुशाबे भी हैं और जुदा जुदा भी, इन फलों को खाओ। जैतून के तेल से मुतल्लिक हदीस मुबारका में मुतअद्दिद जगह पर जिक्र मौजूद है। जैसे हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जैतून का तेल लगाओ और खाओ क्योंकि ये मुबारक दरख्त से है। एक और हदीस मुबारका में हज़रत ज़ैद बिन अरकम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमूनिया के मरीज के लिए जैतून और वरस का इलाज तजवीज़ किया करते थे। कतादा कहते हैं कि यह दवा मुंह के उसी जानिब से डाली जाएगी जिस तरफ दर्द है। जैतून के साथ साथ कुलंजी भी इंतहाई फायदेमंद चीज है। हदीस मुबारका में कुलंजी को मौत के अलावा तमाम अमराज का इलाज बताया गया है। जैसा कि हदीस मुबारका में है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कोई बीमारी ऐसी नहीं सिवाय मौत के जिसकी शिफा कुलंजी में ना हो। एक और हदीस मुबारका है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि स्याह दाने में बजुज साम के तमाम अमराज की शिफा है। इब्ने शिहाब ने कहा कि साम से मुराद मौत है और स्याह दाने से मुराद कुलंजी है। यहाँ तक आपने कुरान मजीद और हदीस मुबारका की रोशनी में जैतून और कुलंजी की अहमियत के मुतालिक जाना। अब हम एक और हदीस मुबारका बयान करते हैं जिसमें इन दोनों को मिलाकर इस्तेमाल करने की अफादियत का जिक्र मौजूद है। हज़रत खालिद बिन साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, उन्होंने बयान किया कि हम लोग चले और गालिब बिन अबहर भी हमारे साथ थे। वो रास्ता में बीमार हो गए। हम लोग मदीना पहुंचे तो वो बीमार थे। इब्ने अबी अतीक उनकी अयादत को आए और कहा कि इन स्याह दानों को इख्तियार करो, इसके 5 या 7 दाने लेकर इसको घिसो, फिर रोगने जैतून के चंद कतरों के साथ इसको इसकी नाक में इस तरफ और उस तरफ यानी दोनों तरफ डालो। इसलिए हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने मुझसे बयान किया, उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि यह काला दाना बजुज साम के तमाम अमराज का इलाज है। मैंने पूछा कि साम क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मौत। अब इन दोनों को मिलाकर इस्तेमाल करने के फवाइद जानते हैं। नंबर 1, लंबी जिंदगी। जैतून और कुलंजी के तेल को मिलाकर इस्तेमाल करने वाले अक्सर लोग लंबी उम्र पाते हैं। ऐसा उन खितों में आम देखने में आता है जहां खानों में जैतून और कुलंजी का तेल इस्तेमाल किया जाता है। जैतून का तेल पॉलीफेनल से भरपूर होता है और कुलंजी के तेल में अमीनो एसिड्स पाए जाता है जो सेहत बख्श और काबिल कदर जुज हैं और उम्र बढ़ने से लाहिक होने वाले अमराज जैसे हाई ब्लड प्रेशर और अमराज कल्ब का शिकार होने से बचाते हैं। नंबर 2, फालिज। फालिज के खतरे को रोकने का एक जरिया गिजा में जैतून और कुलंजी के तेल का इस्तेमाल बढ़ा देना है। मुख्तलिफ तिब्बी ताकीकी रिपोर्ट्स में यह बात सामने आ चुकी है कि इन दोनों के तेल के इस्तेमाल मामूल बना लेना फालिज का खतरा कम करता है। नंबर 3, अमराज कल्ब। कोलेस्ट्रॉल की 2 अकसाम होती हैं, एक LDL यानी नुकसानदेह और दूसरा HDL फायदेमंद। अमराज कल्ब से बचने के लिए LDL की सतह को कम रखना जरूरी होता है जबकि दूसरे की सतह बढ़ाना जरूरी होता है। इसका बेहतरीन जरिया जैतून और कुलंजी का तेल है। सब्जियों और दालों में इनके इस्तेमाल मामूल की सतह को बरकरार रखेगा और कल्ब को कुव्वत मिलेगी। नंबर 4, बालों की नशोनुमा। अगर आपके बाल खुश्क और नाजुक या हल्के हो गए हैं तो इनमें नमी लाने के लिए जैतून और कुलंजी के तेल को इस्तेमाल करके देखें। इसके लिए आधा कप जैतून का तेल और 2 चाय के चम्मच कुलंजी का तेल लें और इनको गर्म करें। नीम गर्म करना है और फिर आहिस्तगी से अपने बालों पर लगाएं। फिर अपने बालों को किसी प्लास्टिक बैग से कवर कर लें और इसके ऊपर तौलिया लपेट लें। 45 मिनट तक तौलिया लगा रहने दें, फिर शैम्पू से धो लें। ये अमल हफ्ते में 2 से 3 बार दोहराएं। ये तेल बालों को गिरने से रोकने में मदद देकर गंजपन से बचाता है
جبکہ بالوں کی نشوونما بھی تیز کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ تیل بالوں کو اتنی نمی فراہم کرتا ہے جتنی انہیں ضرورت ہوتی ہے اور خصوصاً بالوں کی جڑوں کو مضبوط کرتا ہے۔ نمبر 5، کیل مہاسے۔ ہو سکتا ہے کہ زیتون اور کلنجی کے تیل کو جس طریقے سے چہرے پر استعمال کر کے کیل مہاسوں سے نجات حاصل کی جا سکتی ہے وہ عجیب لگے، مگر بیشتر ماہرین اس کی تصدیق کرتے ہیں۔ 2 چائے کے چمچ نمک اور آدھا کپ ارکے گلاب کو 3 چائے کے چمچ زیتون اور 3 چمچ کلنجی کے تیل میں ملا کر ایک پیسٹ سا بنا لیں۔ اب اس مکسچر کو اپنے ہاتھوں اور انگلیوں کی مدد سے چہرے پر لگائیں۔ 1 یا 2 منٹ تک ایسا کریں اور پھر نیم گرم پانی سے دھو لیں۔ اس طریقے کو 1 ہفتے تک روزانہ آزمائیں اور پھر اس کو ہفتے میں 2 سے 3 بار تک محدود کر دیں۔ آپ کو اپنے چہرے کی جلد پر نمایاں بہتری نظر آئے گی اور آپ کیل مہاسوں اور داغ وغیرہ کو جادوئی انداز سے غائب ہوتے دیکھیں گے۔ اس کے علاوہ یہ تیل ایڑیاں پھٹنے کے مسئلے سے نجات دلانے کے لیے بھی مددگار ثابت ہوتا ہے۔ ایک بات ذہن نشین کر لیں کہ کوئی بھی نسخہ یا ٹوٹکا چہرے پر آزمانے سے پہلے اپنی کلائی پر آزما لیا کریں اور 24 گھنٹے انتظار کریں۔ اگر کوئی سائیڈ افیکٹ نظر نہ آئے تو بھی چہرے پر استعمال کر لیں۔ نمبر 6، کینسر۔ زیتون اور کلنجی کے تیل کا مکسچر کینسر کی روک تھام کے لیے مددگار ثابت ہو چکا ہے۔ اس میں موجود اینٹی آکسیڈنٹس ممکنہ طور پر خلیات کی غیر معمولی نشوونما کی روک تھام کرتے ہیں، جبکہ ایک تحقیق کے مطابق اس میں موجود ایک جز کینسر زدہ خلیات کو ختم کرتا ہے۔ تاہم اس حوالے سے مزید تحقیق کی ضرورت ہے۔ نمبر 7، ورم۔ جسمانی ورم متعدد امراض کی وجہ بنتے ہیں اور ان کی روک تھام مختلف مسائل سے بچاتی ہے۔ زیتون کے تیل میں موجود پولی فینلز ورم کش ہوتے ہیں جو جسم میں کسی درد کش دوا کی طرح ہی کام کرتے ہیں، اور کلنجی کے تیل میں درد کش ادویات کا طویل المیعاد استعمال تو ممکن نہیں، مگر زیتون کے تیل کو آسانی سے زندگی کا حصہ بنایا جا سکتا ہے کیونکہ یہ نقصان دہ نہیں۔ نمبر 8، شوگر۔ اگر آپ شوگر کا شکار ہیں تو کلنجی اور زیتون کے تیل کے ذریعے اسے کنٹرول میں رکھا جا سکتا ہے۔ زیتون کا تیل کولیسٹرول اور گلوکوز لیول کو مؤثر طریقے سے کم کرتا ہے اور یہی خاصیت کلنجی کے تیل میں بھی پائی جاتی ہے، اسی لیے اسے بھی شوگر کے خلاف فائدہ مند مانا جاتا ہے، جبکہ خون کی شریانوں کے مسائل سے بھی بچاتا ہے۔ اس کے لیے 1 چائے کا چمچ زیتون اور 1 چمچ کلنجی کا تیل 1 کپ سیاہ چائے میں ملا کر صبح پی لیں۔ چند ہفتوں میں آپ نمایاں فرق دیکھ سکیں گے۔ نمبر 9، جلد۔ موسم سرما میں خشک جلد کے مسئلے سے بچنا چاہتے ہیں تو زیتون اور کلنجی کا تیل استعمال کریں۔ ان میں موجود وٹامن ای، پولی فینلز اور دیگر اجزاء اس حوالے سے فائدہ مند ہوتے ہیں۔ یہ سورج سے جلد کو ہونے والے نقصان سے تحفظ دیتے ہیں اور جلد کی نمی بحال کرتے ہیں۔ ان کے ساتھ جلد پر مالش کرنا مختلف جلدی مسائل سے بچاتا ہے۔ نمبر 10، یاداشت۔ کلنجی کے بیج پیس کر ان میں زیتون کا تیل اور شہد کی معمولی مقدار شامل کر کے استعمال کرنا یاداشت کو بہتر بناتا ہے اور دماغ کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ اگر اس مکسچر کو گرم پانی میں ملا کر پیا جائے تو اس سے سانس کے امراض جیسے دمہ وغیرہ سے نجات میں بھی مدد ملتی ہے، مگر یہ عمل کم از کم 1.5 مہینہ دورانہ ہوگا اور اس دوران ٹھنڈے مشروبات اور ٹھنڈی تاثیر والی غذاؤں سے پرہیز کرنا ہوگا۔ نمبر 11، موٹاپا۔ زیتون کے تیل میں فیٹی ایسڈز کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے جو کہ زیادہ کھانے سے روکتی ہے، اور کلنجی میں پوٹاشیم کی مقدار چربی کو گھٹانے میں مدد دیتی ہے۔ 1 چمچ زیتون کا تیل اور 1 چمچ کلنجی کا تیل آدھے کپ پانی میں ڈالیں، پھر پانی کو ہلکا گرم کریں، پھر اس میں تھوڑا سا شہد اور لیموں کا عرق شامل کر کے پی لیں۔ اسے کچھ عرصے تک روز پینا عادت بنا لیں۔ یہ بہت جلد کئی کلو جسمانی وزن گھٹانے میں مددگار مشروب ثابت ہوگا۔ نمبر 12، جوڑوں کا درد۔ جوڑوں کا درد صرف بوڑھے افراد کو ہی نہیں بلکہ جوانوں کو بھی شکار کر سکتا ہے، مگر زیتون اور کلنجی کے تیل کا مکسچر ورم کچھ خصوصیات کی وجہ سے اس سے بچانے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اس کے لیے کچھ مقدار میں کلنجی کے دانے لیں اور انہیں زیتون کے تیل میں اچھی طرح گرم کریں۔ جب تیل سے دھواں اٹھنے لگے تو چولہا بند کر کے اسے کچھ ٹھنڈا کر لیں۔ اس کے بعد انگلی کو تیل میں ڈبو کر متاثرہ حصے میں مالش کریں۔ یہ تیل بوڑھوں اور جوانوں دونوں کے لیے فائدہ مند ہے۔